वालेकुम बच्चों। आज हम केमिस्ट्री 9th क्लास के एक लेक्चर में जबकि हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर जो है वैलेंसी का कॉन्सेप्ट देखा और वैलेंसी के कॉन्सेप्ट में हमने एक तरह के कंपाउंड के अंदर भी वैलेंसी का पता लगाने की कोशिश की, जिसमें हमने कोवेलेंट कंपाउंड के अंदर मुख्तलिफ एलिमेंट की जो वैलेंसी है उसका पता लगाया। तो आज हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं, आज जस्ट आयोनिक कंपाउंड के अंदर वैलेंसी का जो कंसर्न है वो देखेंगे कि अगर कोई कंपाउंड आयोनिक होता है तो उस आयोनिक कंपाउंड के अंदर एलिमेंट की वैलेंसी जो है उसका क्या कंसर्न होता है, या एलिमेंट की जो वैलेंसी है उसको कैसे आइडेंटिफाई कर पाते हैं। तो लेट अस स्टार्ट विद द वैलेंसी इन केस ऑफ आयोनिक कंपाउंड। रिमेंबर दैट कि अगर आयोनिक कंपाउंड के अंदर बात की जाए, जैसे एग्जांपल के तौर पे देख लें NaCl एक आयोनिक कंपाउंड है, CaCl2 एक आयोनिक कंपाउंड है, या KCl जो है वो एक आयोनिक कंपाउंड समझा जाता है। अब इनके अंदर मान लो कि अगर हमने ये पता लगाना हो कि NaCl के अंदर सोडियम की वैलेंसी कितनी है, KCl के अंदर पोटाशियम की वैलेंसी क्या है, और कैल्शियम क्लोराइड CaCl2 के अंदर कैल्शियम की वैलेंसी जो है वो क्या होनी है, तो याद रहे कि इन केस ऑफ आयोनिक कंपाउंड जो वैलेंसी होती है किसी भी एलिमेंट की, इन केस ऑफ आयोनिक कंपाउंड, इन केस ऑफ आयोनिक कंपाउंड जो वैलेंसी है, the valency of elements, the valency of element यानी किसी भी एलिमेंट की जो वैलेंसी होती है, that depends upon, वो मुनहसर होती है, इन्हिसार करती है, depends upon the gain of electron, इलेक्ट्रॉन के गेन पर, यानी किसी एलिमेंट ने कितने इलेक्ट्रॉन हासिल कर रखे हैं, एंड और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन पर, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन पर, या फिर ये देखना होता है कि किसी एलिमेंट ने कितने इलेक्ट्रॉन जो है वो लॉस कर रखे हैं। जैसे कि हमने एग्जांपल दे रखी है NaCl, तो याद रखें कि NaCl के अंदर सोडियम की जो वैलेंसी है, ये जो वैलेंसी ऑफ सोडियम हम लिखेंगे, वैलेंसी ऑफ सोडियम जो है दैट इज +1, या दैट इज 1+ होती है। अब हमने सोडियम की वैलेंसी को NaCl के अंदर 1 क्यों कहा, क्योंकि इन केस ऑफ NaCl जो है सोडियम जो है, यहाँ पे सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे रखा है। अगर NaCl की फार्मेशन की बात की जाए तो NaCl की फार्मेशन के केस में जो सोडियम होता है वो एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है क्लोरीन को और Na+ बनाता है, और Cl- इलेक्ट्रॉन गेन करने से बनता है, तब जा कर के NaCl वाला जो कंपाउंड है वो वजूद में आता है, जिससे ये पता चला कि इस NaCl के अंदर ये है कि सोडियम जो है उसने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रखा है, जिस वजह से सोडियम की वैलेंसी जो है वो 1 होती है, जबकि क्लोरीन जो है उसकी वैलेंसी भी 1 कंसीडर होती है। सोडियम क्लोराइड के अंदर जो वैलेंसी ऑफ क्लोरीन है वो भी 1 कंसीडर होती है, वैलेंसी ऑफ क्लोरीन भी 1 होती है, और उसकी वजह ये है चूँकि क्लोरीन ने इस सोडियम क्लोराइड के अंदर एक इलेक्ट्रॉन गेन कर रखा है, जिसकी वजह से जो क्लोरीन है उसने सोडियम क्लोराइड के अंदर एक इलेक्ट्रॉन गेन कर रखा है, जिसकी वजह से क्लोरीन की वैलेंसी भी 1 होती है और सोडियम की वैलेंसी भी 1 होती है, क्योंकि सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन दे रखा होता है। लिहाजा अगली एग्जांपल पे आ जाएं। अगर कैल्शियम क्लोराइड को देखा जाए तो इसकी फार्मेशन में कैल्शियम जो है वो क्लोरीन के साथ मिलता है, और एक कैल्शियम 2 इलेक्ट्रॉन का डोनेशन करता है दोनों क्लोरीन को, और उससे क्लोरीन के 2 क्लोराइड आयंस बन जाते हैं, 2 क्लोराइड आयन बन जाते हैं जो आपस में मिलकर के CaCl2
मतलब कैल्शियम क्लोराइड बना देते हैं। अब यहाँ पे कैल्शियम की वैलेंसी जो है, जो कैल्शियम की वैलेंसी है दैट विल बी 2। क्यों 2 कहा हमने? क्योंकि कैल्शियम ने इस आयोनिक कंपाउंड के अंदर 2 इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रखे हैं, और जबकि क्लोरीन की जो वैलेंसी है, वैलेंसी ऑफ Cl, ये दोबारा से वही 1 रहेगी, क्योंकि 2 क्लोराइड हैं तो दोनों ने कैल्शियम के दिए हुए 2 इलेक्ट्रॉनों में से एक इलेक्ट्रॉन गेन कर रखा है, जिसकी वजह से क्लोरीन की वैलेंसी जो है वो 1 ही कंसीडर हुआ करती है। अब इसके बाद मुख्तलिफ जो है एलिमेंट देखते हैं और उनकी वैलेंसी को चेक करते हैं। MCQ के हवाले से अगर आपने याद रखना है तो याद रखें कि जो पहले ग्रुप के मेंबर हैं, यानी जो फर्स्ट ग्रुप के मेंबर हैं जिनमें तमाम मेटल्स हैं, फर्स्ट ग्रुप के जो मेंबर हैं जिसमें लिथियम, सोडियम है, पोटाशियम है, रुबीडियम है और सीजियम और लास्ट पे फ्रांसियम है, इन तमाम की वैलेंसी जो है याद रख लें कि 1 होती है। और सेकंड ग्रुप के जो एलिमेंट हैं, सेकंड ग्रुप के एलिमेंट पीरियोडिक टेबल के अंदर जिसमें बेरिलियम है, मैग्नीशियम, कैल्शियम और इसके बाद जो है स्ट्रोंशियम और बेरियम है या फिर रेडियम है, तो इन तमाम की वैलेंसी जो है वो 2 कंसीडर होती है, क्योंकि जब भी ये आयोनिक कंपाउंड में होते हैं और इनकी वैलेंसी 2 आयोनिक कंपाउंड के अंदर इसलिए कंसीडर करते हैं क्योंकि ये जो हैं ये सेकंड ग्रुप से हैं और मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन जो हैं वो डोनेट कर पाते हैं किसी भी आयोनिक कंपाउंड के अंदर, इसके लिए इनकी वैलेंसी जो है वो हमेशा 2 कंसीडर होती है, जबकि इनकी वैलेंसी आयोनिक कंपाउंड के अंदर 1 कंसीडर होती है। लेकिन इसके अलावा मान लो कि अगर कोई ऐसा आयन है जैसा कि SO4 है, जिसको SO4 नेगेटिव और इसको कहते हैं सल्फेट आयन, और इसको सल्फेट आयन कहा जाता है बेटा, और इसकी जो वैलेंसी है वो हमेशा 2 कंसीडर होती है, क्योंकि इसके ऊपर जो 2 माइनस है वही इसकी वैलेंसी को इंडिकेट करेगा। इसके अलावा जो है S2O3 2 माइनस, जिसको थायोसल्फेट कहा जाता है। अब ये जो थायोसल्फेट है, इस थायोसल्फेट की वैलेंसी भी 2 लिखी जाती है, थायोसल्फेट की वैलेंसी भी 2 होती है। और इसके अलावा जो है अगर HCO3 नेगेटिव है तो इसकी वैलेंसी 1 कंसीडर हो जाएगी। इसी तरह से इसको बाइकार्बोनेट कहा जाता है, जबकि CO3 2 माइनस जो है इसको कार्बोनेट कहते हैं और इस कार्बोनेट की वैलेंसी भी 2 कंसीडर होती है, क्योंकि इसके ऊपर 2 माइनस चार्ज है, लिहाजा इसकी वैलेंसी भी 2 कंसीडर हुआ करती है। लेकिन याद रहे कि सम ऑफ द एलिमेंट कुछ ऐसे एलिमेंट होते हैं दैट हैज़, जो कि रखते हैं वेरिएबल वैलेंसी। कुछ ऐसे एलिमेंट भी हैं जिनकी जो वैलेंसी है वो वेरिएबल होती है, मतलब वो बदलती रहती है मुख्तलिफ कंपाउंड के अंदर, जिनमें एक आयरन है। जैसा कि आयरन जो है, अगर आयरन की एग्जांपल ली जाए Fe जो है, तो FeSO4 जो है इसको हम फेरस सल्फेट कहते हैं, फेरस सल्फेट लिखा जाता है। और फेरस सल्फेट के अंदर जो वैलेंसी ऑफ आयरन है, याद रहे कि वो 2 होती है। जबकि अगर बात की जाए फेरिक सल्फेट की, तो फेरिक सल्फेट के अंदर आयरन की वैलेंसी 2 नहीं होती बल्कि 3 होती है। लिहाजा याद रखें कि आयरन अगर फेरिक सल्फेट में देखा जाए, जिसका फार्मूला जो है Fe2SO4 टेकन थराइस होता है, जिसको फेरिक सल्फेट कहा जाता है। और इस फेरिक सल्फेट के अंदर जो वैलेंसी है आयरन की, द वैलेंसी ऑफ आयरन जो है
یاد رہے کہ ویلنسی آف آئرن ان فیرک سلفیٹ وہ 3 ہوا کرتی ہے. تو یہ ویلنسی ویریبل ہے کیونکہ فیرس سلفیٹ کے اندر آئرن وہی ایلیمنٹ ہے جس کی ویلنسی 2 ہے، اور یہ جو فیرک سلفیٹ ہے اس کے اندر آئرن کی ویلنسی 3 ہوتی ہے. لہذا آئرن جو ہے ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جس کی ویلنسی جو ہے بچوں ویریبل ہوتی ہے، مطلب اس کی ویلنسی کمپاؤنڈز کے اندر بدلتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے اس کو ویریبل ویلنسی جو ہے وہ کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر ایک اور اگزامپل دیکھی جائے کاپر کی، تو کاپر جو ہے اگر Cu2S ہوتا ہے تو اس کو کیوپرس سلفائڈ کہا جاتا ہے، اس کو کیوپرس سلفائڈ کہتے ہیں. اور اس کے اندر کاپر کی ویلنسی جو ہے، اس کے اندر کاپر کی ویلنسی ان کیس آف کاپر کیوپرس سلفائڈ جو ہے، یاد رہے کہ کاپر کی ویلنسی جو ہے وہ جسٹ 1 ہوتی ہے. 1 از دا ویلنسی آف کاپر. کاپر کی ویلنسی کیوپرس سلفائڈ کے اندر 1 ہوتی ہے، جبکہ جو ویلنسی ہے کاپر کی CuS کے اندر، جس کو کیوپرک سلفائڈ کہا جاتا ہے، اس کیوپرک سلفائڈ کے اندر جو ویلنسی ہے بیٹا کاپر کی، کیوپرس سلفائڈ کے اندر کاپر کی ویلنسی جو ہے that will be 2. so that is why یہاں پہ کاپر جو ہے 2 ویلنسی رکھتا ہے اور اس کو کیوپرک سلفائڈ کہا جاتا ہے. لیکن ایک اس جو ایگزامپل ہم یہاں پہ پڑھ چکے ہیں مطلب آئرن کے کنسرن میں، تو آئرن کے کنسرن میں جو ایگزامپل ہے اس میں یاد رکھیں کہ یہ جو ہم نے فیرس اور فیرک بنا رکھا ہے، جب کبھی بھی کسی کمپاؤنڈ کے اندر آئرن کی ویلنسی جو ہے اگر وہ ہائر ہوتی ہے، آئرن کی ویلنسی جو ہے وہ اگر ہائر ہوتی ہے، تو آئرن کا یہ جو Fe سمبل ہے یہ ہم فیرم سے لیتے ہیں. فیرم ایک گریک ورڈ ہے جو اس کا اصل نیم ہوتا ہے، اور اس گریک ورڈ فیرم جو ہے اس کے اینڈ کو ہم فیرم کے اینڈ کو موڈیفائڈ کرتے ہیں. اگر ویلنسی کمپاؤنڈ کے اندر اس کی لوور ہے مطلب 2 ہے، تو ہم اس کے اینڈ کو موڈیفائڈ کر کے فیرس یعنی OUS لگا کے فیرس بناتے ہیں. اور اگر کسی کمپاؤنڈ کے اندر آئرن کی ویلنسی ہائر ہے مطلب 3 ہے، تو ہم اس فیرم ورڈ کے اینڈ کو موڈیفائڈ کر کے ہم جو ہے IC لگا کے اس کو فیرک بنا دیتے ہیں. تو یہ بھی بات یاد رہے کہ the word Fe جو ہے یا جو سمبل ہے، یہ جو آئرن کا سمبل ہے Fe is abbreviated from a Greek word ferrum. فیرم سے ہے، اور اس فیرم کو آن دا بیسس آف ویریبل ویلنسی آف دا Fe مطلب آئرن جو ہے ہم اس کے اینڈ کو موڈیفائڈ کرتے ہیں. تو یاد رہے کہ ان کیس آف ہائر ویلنسی آف Fe the end of فیرم، یہ جو فیرم ورڈ ہے اس کا اینڈ جو ہے مطلب جو ہے is modified to IC، مطلب فیرم سے فیرک بن جائے گا. اگر کسی کمپاؤنڈ کے اندر آئرن کی ویلنسی جو ہے وہ ہائر ہوتی ہے، ہائر کا مطلب یہ ہے کہ 3 ہوتی ہے، اور لوور کا مطلب یہ ہے کہ 2 ہوتی ہے. اگر آئرن کی ویلنسی کسی کمپاؤنڈ کے اندر ہائر ہوتی ہے مطلب 3 ہوتی ہے، تو ایسے کمپاؤنڈ کے اندر جب ہم نیم لکھا کرتے ہیں تو نیم کے اندر یہ جو ورڈ فیرم تھا، اس فیرم کے اینڈ کو ہم موڈیفائڈ کر کے IC لگا دیتے ہیں اور وہ فیرک بن جاتا ہے. اور دوسرے کیس میں ان کیس آف لوور ویلنسی آف آئرن، مطلب جب 2 ہوتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں،
جو اینڈ ہوتا ہے دا اینڈ آف گریک ورڈ، اینڈ آف گریک ورڈ، جو اس گریک ورڈ کا اینڈ ہے فیرم کا، اینڈ آف گریک ورڈ جو ہمارے پاس اینڈ آف گریک ورڈ کون سا ہے؟ فیرم ہے، اور اس کا جو اینڈ ہے، جب بچوں یاد رہے کہ جب آئرن کی ویلنسی جو ہے وہ لوور ہوتی ہے، مطلب 3 نہیں ہوتی 2 ہوتی ہے اگر کسی کمپاؤنڈ میں، تو اس میں ان کیس آف لوور ویلنسی آف آئرن دا اینڈ آف گریک ورڈ فیرم جو ہے از موڈیفائڈ، اس کو ہم ترمیم کر دیتے ہیں، اس کو بدل دیتے ہیں موڈیفائڈ ود دا، کس کے ساتھ بدل دیتے ہیں؟ او یو ایس کے ساتھ بدل دیتے ہیں، مطلب وہ فیرم سے فیرس بن جاتا ہے۔ لہذا جیسا کہ ہم نے اگزامپل دے رکھی ہے FeSO4 کے اندر آئرن کی ویلنسی 2 ہے، تو ہم نے اس وہ جو فیرم ورڈ ہے اس کے اینڈ کو موڈیفائڈ کر کے ہم نے کیا کر دیا، ہم نے اس کے اینڈ کو موڈیفائڈ کر کے او یو ایس لگایا، جس سے وہ فیرس بن گیا۔ اور اس ایگزامپل کے اندر چونکہ آئرن کی ویلنسی ہائر ہے، تو میں نے کہا جب ہائر ہوتی ہے تو اس فیرم والے ورڈ کے اینڈ کو ہم نے موڈیفائڈ کر کے آئی سی لگانا ہوتا ہے، جس سے وہ فیرم سے فیرک بن جاتا ہے، لہٰذا ہم اس کو فیرک سلفیٹ کہا کرتے ہیں بچوں۔ تو یہ تھا بچوں آئیونک کمپاؤنڈ کے اندر ویلنسی کا کنسرن، اور اس کے علاوہ جو مختلف ایلیمنٹ 1-2 ہم نے اگزامپل سے دیکھا کہ کچھ ایسے ایلیمنٹ ہیں جو مختلف کمپاؤنڈ کے اندر ویلنسی کو ویری کرتے رہتے ہیں، جن کی ویریبل ویلنسی ہوتی ہے، لہٰذا کمپاؤنڈ کا نام جو ہے وہ بھی آن دا بیسس آف ہائر اینڈ لوور ویلنسی بدلتا رہتا ہے۔ اور ہم نے ایک ایگزامپل دیکھے جس میں ہم نے فیرس سلفیٹ اور فیرک سلفیٹ کا کنسرن دیکھ کر کے ہم نے دیکھا کہ اگر ویلنسی ہائر ہوتی ہے تو ہم اس میں کمپاؤنڈ میں ایلیمنٹ کا جو نیم ہے اس کے اینڈ کو موڈیفائڈ کرتے ہیں آئی سی کے ساتھ، اور اگر کہیں پہ اسی ایلیمنٹ کی ویلنسی جو ہے وہ لوور ہوتی ہے کسی کمپاؤنڈ کے اندر، تو اس کو ہم اس کے اینڈ کو موڈیفائڈ کرتے ہیں او یو ایس کے ساتھ، جس سے ہم نے دیکھا کہ جو فیرم ہے وہ فیرس بن گیا، اور ہائر ویلنسی میں جو فیرم ہے وہ فیرک بن جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہوتا ہے، مطلب یہ لیکچر آج تک اختتام پذیر ہوا۔ نیکسٹ جب ہم ملیں گے تو کمپاؤنڈ کی ڈیفینیشن۔ آج کے لیے بیٹا اللہ حافظ، السلام علیکم۔